बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नया साल शुरू हो गया है। ये साल पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा फायरवर्क्स लाने वाला साल होगा। इसमें दमादम मस्त कलंदर होगा। लड़ाई सिर्फ इमरान खान की और सहूलतकारों की नहीं रह जाएगी, बल्कि अदलिया को भी बीच में चाहते ना चाहते हुए कूदना पड़ेगा। नवाज शरीफ की सहूलतकारी करते करते काजी साहब इतना आगे चले गए हैं कि थोड़ा सा वापस उन्हें आना पड़ेगा। नाज़रीन, मैं आपके सामने तमाम तफसील रखता हूं कि किस तरीके से जिस तरह आरओज ने कागजात मुस्तरद किए हैं उसके हवाले से केस लॉ क्या कहता है। फॉर एग्जाम्पल, ये हम पढ़ते हैं कि अगर किसी कैंडिडेट ने अपने ऊपर कोई पेंडिंग क्रिमिनल केस को डिस्क्लोज नहीं किया, यानी कोई एफआईआर डिस्क्लोज नहीं की, तो ये उसकी कागजात नामजदगी मुस्तरद होने की वजह नहीं बन सकता। और फिर ये फैसले में लिखा हुआ है कि अगर किसी नॉन डिस्क्लोजर या मिस डिक्लेरेशन की वजह से किसी को इलीगल एडवांटेज मिलता है, तो फिर उस कैंडिडेट की डिस्क्वालिफिकेशन और कॉन्सिक्वेंट रिमूवल भी बनता है। यानी ऐसे नहीं है कि किसी ने, फॉर एग्जांपल, एक केस में कहा गया जी कि आपके पास एक पिस्तौल है, लाइसेंस है, लेकिन वो आपने डिक्लेयर नहीं किया हुआ, तो कागजात नामजदगी में आपने डिक्लेयर करना था, तो आपको 62(1)(f) के तहत नायल कर दिया जाता है, ताहयात नायल कर दिया जाता है। इस बात पे जिसने कागजात नामजदगी जमा करवाए, एक पिस्तौल है आपके पास, लाइसेंसी, आपने वो डिक्लेयर नहीं किया, इस पर ताहयात नायली, लाइसेंस वाला पिस्तौल। पीटीआई के साथ ये किया जा रहा है। अच्छा, फोर्थ शेड्यूल में अभी अभी मुझे पता चला, अहमद वड़ाइर साहब ने ट्वीट किया है कि खैबर पख्तूनख्वा में बहुत सारे लोगों के कागजात इसलिए मुस्तरद हुए कि उनका नाम फोर्थ शेड्यूल में है। अदालत इस हवाले से भी फैसला दे चुकी है कि महज फोर्थ शेड्यूल में नाम होना डिस्क्वालिफिकेशन की वजह नहीं बन सकता। यानी मैंने आपको मोटी मोटी चीजें बताई हैं कि इतने भोंडे तरीके से कागजात मुस्तरद किए गए हैं कि देखें, इलेक्शन कमीशन का ये आप जरा लेटर पढ़ें। इस लेटर में सुबह इलेक्शन कमिश्नर ने लिखा है कि सुबह 11 बजे तक तमाम जो भी लोगों के कागजात मुस्तरद या मंजूर हुए हैं वो सब इलेक्शन कमीशन को इनसे आगाह किया जाए। जब ये आगाह हो जाएंगे तो इसके बाद उसकी सारी तफसीलात सामने आ जाएंगी। इलेक्शन कमीशन फिर वो लिस्ट छाप देगा। अभी तक तो कुछ भी सामने नहीं आया कि किसके मंजूर हुए हैं, किसके नहीं। ऑफिशियली इलेक्शन कमीशन की तरफ से लिस्ट जारी नहीं की गई, तो सुबह 11 बजे मांगी गई है और उसके बाद जाहिर है कि ये मामला अपनी तकमील तक पहुंचेंगे। लेकिन इस दौरान गेम क्या डाली जा रही है नाज़रीन? महदूद वक्त होता है जब आपके कागजात मुस्तरद हों कि आप ट्रिब्यूनल के सामने अपील कर सकें। आई थिंक 3 जनवरी बन रही है शायद इसकी। अब इनका तरीका वारदात ये है कि ये तस्दीक शुदा कॉपीज नहीं दे रहे फैसले की। तो मैं आपको बता दूं कि अगर कोई कैंडिडेट ये देख रहा है और उस तक ये बात नहीं पहुंची, तो उसने करना क्या है? अपने कागजात नामजदगी जिन्होंने मुस्तरद की आरओ ने, उनको आपने एक लेटर लिखना है, दरख्वास्त देनी है। उस दरख्वास्त में आपने तस्दीक शुदा नकल फैसले की तलब करनी है, मांगनी है। और जब आप ये लेटर पहुंचा रहे हो आरओ ऑफिस, तो उसकी कॉपी के ऊपर तस्दीक करवा लें कि ये वहां पे रिसीव कर ली गई है एप्लीकेशन। अगर यूं नहीं हो सकता तो कोरियर के जरिए जब भेजें तो उसकी सारे प्रोसेस की वीडियो बना लें कि ये एड्रेस पे आपने ये भेजी है पिटीशन, वहां पहुंच चुकी है। और फिर ये सारे सबूत लेकर आपने जाना है अदालत के पास, और वहां से फिर आपको इस वजह से रिलीफ मिल जाएगा। वरना अगर तस्दीक शुदा नकूल नहीं होंगी आपके पास फैसलों की, तो फिर मसाइल खड़े हो सकते हैं, क्योंकि ये 3 तारीख तक आपका वक्त ज़ाया करना चाहते हैं, वक्त गुजारना चाहते हैं। 3 तारीख गुजर गई तो आपके पास अपील का वक्त खत्म हो जाएगा और आपको फिर इलेक्शन से आउट कर दिया जाएगा परमानेंटली। आज तो मोहम्मद जुबैर साहब ने वाजे कर दिया है कि किस तरह जनरल बाजवा और जनरल फैज हमीद से मुलाकातों में उन्होंने नवाज शरीफ और मरियम के लिए मुबैना तौर पे डील हासिल की, जिसके बाद पीडीएम जमात का भी वजूद कायम हुआ। ये बोलेंगे, ये सब खुद बोलेंगे और बताएंगे कि ये जो इन्होंने झूठ बोला था कि इमरान खान फैज हमीद को आर्मी चीफ लगाना चाहता था, ये कितना बड़ा झूठ था। इमरान खान 3.5 साल वज़ीर आज़म रहे, जनरल फैज हमीद डीजी आईएसआई रहे उनमें से ज्यादातर वक्त। क्या किसी एक नून लीगी को भी अगर अदालत से रिहाई मिली तो दोबारा गिरफ्तार किया गया? किसी एक का नाम नहीं बता सकेगी नून लीग। कोई एक 3 एमपीओ का ऑर्डर जारी करवाया इमरान खान ने? आज भी तो यही हो रहा है। एक जगह से सारे 3 एमपीओ ऑर्डर के लिए ऑर्डर आता है, नीचे बैठा जो डीसी होता है वो बेशरम इंसान ये भी नहीं देखता कि मुझे अवाम ने कितनी सहूलियात दी हैं, मैं अवाम के पैसों से तनख्वाह ले रहा हूं। वो ऊपर से ऑर्डर आता है, उस पर 3 एमपी ऑर्डर जारी कर देता है।
ایک آپ کو مثال نہیں ملے گی عمران خان کے دور میں. تو وہی جنرل فیض حمید تھا. اگر عمران خان نے آپ کو دبانا ہوتا تو تب نہ دبا لیتا, آپ کا احتساب سارا مکمل نہ کروا لیتا, عدالتوں سے فیصلے نہ کروا لیتا جیسے آپ نے کروائے ہیں. جیسے آپ نے توشہ خانہ کا فیصلہ عمران خان کے خلاف کروایا, کیا عمران خان یہ نہیں کروا سکتا تھا؟ عمران خان کا ہمیشہ سے یہ ماننا رہا ہے کہ فیئر پلے ہونا چاہیے, لیکن نواز شریف ہمیشہ امپائروں کو ساتھ ملا کے کھیلا ہے. اب سب سے بڑا بیانیہ یہ بنایا جا رہا ہے ٹاؤٹوں کی طرف سے کہ پی ٹی آئی کے کاغذات نامزدگی جو وجوہات آروز نے بتائی ہیں وہ نہیں ہیں, بلکہ 9 مئی کی وجہ سے ہو رہا ہے. کیونکہ پی ٹی آئی بطور جماعت 9 مئی کو ریاستی اداروں پہ حملہ آور ہوئی تھی, تو اب اس کی وجہ سے ان کے کاغذات نہیں منظور ہونے دیے جائیں گے. یہ ٹاؤٹوں کی طرف سے کہا جا رہا ہے. تو یہاں میں آپ کو ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں تھوڑی سی سچویشن کو. مسئلہ یہ ہے, اور ان لوگوں کو سب سے بڑا گلہ بھی یہی ہے کہ 76 سالوں سے اس ملک میں ہم نے وزرائے اعظم کو مارا, قتل کیا, پھانسی لگایا, جس میں لیاقت علی خان سے لے کر آج تک آپ دیکھ لیں, گولیاں مروائیں, دھماکے ہوئے, سب کچھ ہوا. کبھی ایسا ریئیکشن نہیں آیا, ان کو عادت نہیں تھی. لیکن پھر کیا ہوا, 76 سال کا لاوا پھٹا 9 مئی کو. لوگوں نے کہا کہ انف از انف, کوئی ڈیش ڈیش اب ہمارے وزیر اعظم کو اس طرح ذلیل نہیں کرے گا. اور عوام نے ڈنڈا دے کر 9 مئی کو نکل کے 10 مئی کو قربانیاں دے کے اپنا خون اور پسینہ دے کر لاشیں گریں عوام کی. عوام نے کسی کو نہیں مارا, عوام نے ڈنڈا دے کر پورا سسٹم سے عمران خان کو آزاد کروا کے اپنے گھر پہنچایا. یہ عوام نے کیا تھا. کیوں؟ 76 سال بعد عوام کا فیصلہ تھا کہ انف از انف, کوئی اب ہمارے وزیر اعظم کی توہین نہیں کرے گا. جو لیاقت علی خان کے ساتھ ہوا ہے وہ آئندہ نہیں ہوگا, جو محترمہ فاطمہ جناح کے ساتھ ہوا ہے وہ آئندہ نہیں ہوگا, جو ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ ہوا ہے وہ آئندہ نہیں ہوگا. اور یہاں پہ یہ بھی ایڈ کر دوں کہ جتنا مرضی مجھے نفرت ہو نواز شریف سے یا بے نظیر وغیرہ کی سیاست سے, عوام نے یہی سوچا کہ جو نواز شریف یا بے نظیر کے ساتھ بھی ہوا ہے وہ اب نہیں ہوگا. انف از انف. کاش یہ دو جماعتیں یہ سمجھ لیتی بات اور سویلین بالادستی کے ساتھ کھڑی ہو جاتی, تو 9 مئی کے بعد اس ملک میں حقیقی معنوں میں سویلین بالادستی قائم ہو جاتی. کاش نون لیگ اور پیپلز پارٹی ابن الوقتی کا ثبوت نہ دیتے, مارشل لا لگانے کی کسی کی جرت نہیں تھی, اس ملک میں حقیقی جمہوریت قائم ہو جاتی, پاکستان ترقی کرنا شروع کر دیتا. لیکن پھر کیا ہوا, ظلم ہوا, جبر ہوا, اور یہ دونوں جماعتیں اس کے ساتھ کھڑی ہو گئیں. اور شرم آنی چاہیے ان میڈیا والوں کو جو کہتے ہیں کہ 9 مئی کی وجہ سے ہی ہو رہا ہے. مجھے وہ بتا دیں کون سی عدالت نے تحریک انصاف کے کسی ایک بندے کو بھی اب تک 9 مئی کے واقعے میں مجرم قرار دیا ہے. قانون کا سب سے بڑا اور بنیادی اصول ہے انوسنٹ انٹل پروون گلٹی. جب تک آپ پہ کوئی جرم ثابت نہ ہو جائے کسی عدالت میں, آپ معصوم گردانے جائیں گے. یہی معصوم کا لفظ جسٹس عطا من اللہ نے اسی لیے لکھا تھا کہ جب تک کسی عدالت سے سزا نہ ہو جائے آپ معصوم ہیں. تو اس ٹائم قانون کی نظر میں جو جماعت معصوم ہے اس کو اس طرح کہنا کہ جی 9 مئی کی ذمہ دار ہے, عوام نے 9 مئی کو ایک منیمم ڈیٹرنس قائم کی ہے کہ آج کے بعد ہمارے وزیر اعظم سے اس طرح بدتمیزی نہ کرنا, آج کے بعد گریبان پکڑنے کی جرت نہ کرنا, آج کے بعد اس طرح مار دھاڑ کے گھسیٹ کے ہمارے وزیر اعظم کو لے جانے کی کوشش کی تو انجام اچھا نہیں ہوگا. یہ عوام نے کیا تھا, یہ عوام نے بتایا تھا, جس کو کہا جا رہا ہے ایک سیاسی جماعت نے کر دیا تھا, یہ عوام تھی. وہ لوگ بھی باہر نکلے تھے اس دن جنہوں نے زندگی میں کبھی کوئی نارمل سا جلسہ بھی اٹینڈ نہیں کیا, وہ لوگ بھی اس دن باہر نکلے تھے. لیکن اس کو ملک دشمنی بنا دیا گیا, جبکہ عوام کا پرامن احتجاج کا حق تھا. انہوں نے صرف یہ بتایا ہے کہ انف از انف, اب ہم برداشت نہیں کریں گے. آپ دیکھ لیں 8 فروری تک عوام انتظار کر رہی ہے, انہیں شفاف الیکشن نہ ملے تو اگلا ری ایکشن اس کے بعد آئے گا اور آپ کو لگ پتا جائے گا. عوام کے صبر کا امتحان لینا سب چھوڑ دیں تو یہی بہتر ہے. شفاف الیکشن میں پاکستان کی نجات ہے. دنیا بھر کے گرینائٹ کے ذخائر ہمارے پاس ہوں, سونے تانبے کے ذخائر ہمارے پاس ہوں, پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. جب تک رول آف لا قائم نہیں ہوگا پاکستان میں, پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. اور رول آف لا چند طاقتوروں کی موت ہے. حقیقی آزادی چند طاقتوروں سے پاکستان کا آئین تسلیم کرانا ہے, پاکستان کا قانون تسلیم کرانا ہے, ان کو اس کے تابع لانا ہے. یہ حقیقی آزادی. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.